नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको दुनिया की एक ऐसी चोटी के बारे में बताने जा रहे हैं कि जो दुनिया की बुलंद तरीन चोटियों में सबसे आखिर में सर की गई। तो इस हवाले से आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इन्फिनिशियस को सब्सक्राइब भी कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें। इसका फ़ायदा ये होगा कि इस तरह की बेहतरीन और मालूमाती वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहेंगी। तो आइए अब चलते हैं उस चोटी की तरफ जिसका नाम है नांगा पर्वत। नांगा पर्वत दुनिया का सबसे बड़ा पहाड़ी सिलसिला है। पाकिस्तान की दूसरी बुलंद तरीन चोटी भी इसमें है और इसकी ऊंचाई 8,126 मीटर है और ये पाकिस्तान के इलाके गिलगित बल्तिस्तान में वाक़ है। ये कोई एक या अकेला पहाड़ नहीं है बल्कि पै दर पे पहाड़ों और बुलंद होती चट्टानों पर मुश्तमिल एक ऐसा देव हैकल मिट्टी और बर्फ का तोदा है जो आगे चलकर आखिर में बर्फानी चोटियों पर ख़त्म हो जाता है। और ये बुलंदो बाला बारोब चोटी एक अजीब ही शान और शौकत के साथ खड़ी नजर आती है। ये इंसानों के लिए दुनिया के किसी भी और पहाड़ से कहीं ज्यादा सख्त, संगदिल और बेरहम पहाड़ शुमार किया जाता है। उसने बहुत से कोहे पैमाओं की जान ले ली है। इस पहाड़ को सर करने में मरने वाले कोहे पैमाओं की तादाद 32 से ज्यादा है और इसकी चढ़ाई इतनी मुश्किल है कि दुनिया के बुलंद तरीन पहाड़ों में सबसे आखिर में जाकर सर हुई। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि नांगा पर्वत से दरियाए सिंध सिर्फ 14 मील के फज़ाई फासले पर 3000 फीट की बुलंदी पर बह रहा है। जी हाँ, कहाँ सिंध और कहाँ बल्तिस्तान, फिर ये दरियाए सिंध कहाँ से आ गया? आइए पहले इस हवाले से कुछ बात करते हैं। दरअसल जब आपको ये मालूम चलेगा कि दरियाए सिंध कहाँ से चलता हुआ आ रहा है तो आपके लिए ये समझना भी आसान हो जाएगा कि यहाँ पर दरियाए सिंध क्या कर रहा है। दरअसल दरियाए सिंध का मजमूई नक्काशी आपका इलाका 11,65,000 स्क्वायर किलोमीटर है, जिसमें से ये पहाड़ी इलाके यानी कराकरम, हिमालय और हिंदू कश के इलाकों में 4,53,000 मुरब्बा किलोमीटर बहता है और इसके अलावा बाकी का इलाका पाकिस्तान के मैदानी इलाकों में बहता है। चीनी इलाके तिब्बत में हिमालय का एक झेली पहाड़ी सिलसिला कैलाश है। कैलाश के बीचों बीच कैलाश नाम का एक पहाड़ भी है जिसके किनारे पर झील मानसरूर है जिसे दरियाए सिंध का मंबा माना जाता है। इस झील में से दरियाए सिंध समेत बर्रे सगीर में बहने वाले 4 अहम दरिया निकलते हैं। यहाँ से दरियाए सिंध निकलकर लद्दाख की तरफ सफर शुरू करता है। दरिया के शुमाल में कराकरम और जनूब में हिमालय के सिलसिले हैं। वादिये नीबरा के मकाम पर सियाचन ग्लेशियर के पानियों से बनने वाला दरियाए नीबरा भी यहाँ दरियाए सिंध से मिल जाता है। यहाँ तक दरियाए सिंध की लंबाई 4,50,000 किलोमीटर बन जाती है। फिर दरियाए सिंध पाकिस्तानी इलाके बल्तिस्तान में दाखिल होता है। दरियाए सिंध पाकिस्तान में दाखिल होने के बाद स्कर्दू वगैरह के इलाकों से होते हुए हिंदू कश के साए में दरियाए गिलगित से मिलता है। फिर ये नांगा पर्वत से आने वाले दरियाए इस्तौर से मिल जाता है। ऊंचे पहाड़ों से जैसे ही दरियाए सिंध नशीबी इलाकों में होता है, तरबेला के मकाम पर एक बहुत बड़ी दीवार बनाकर इसे डैम में तब्दील कर दिया गया है। ये है तरबेला डैम। दरियाए सिंध का सफर पोठोहारी पहाड़ी इलाके से चलता हुआ काला बाग तक जाता है। काला बाग वो मकाम है जहाँ से दरियाए सिंध का पहाड़ी सफर खत्म होकर मैदानी सफर शुरू होता है। इससे आगे चलकर गुड्डू से दरियाए सिंध जनूबी सिंध में बहता है। सक्खर शहर के बीच से लड़काना मोहनजोदड़ो के मशरिक से गुजरता हुआ सेवन की पहाड़ियों तक आ जाता है। हैदराबाद के पहलू से गुजरकर ठट्टा के मशरिकी सिंध से गुजरता है। वहां से केटी बंदर में छोटी छोटी बहुत सारी शाखों में तकसीम होकर बहीरा अरब में शामिल हो जाता है। इस सारी बात को सुनकर उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा कि नांगा पर्वत पर दरियाए सिंध कहाँ से आ गया। खैर, हम बात कर रहे थे नांगा पर्वत की। इस पहाड़ की चट्टानें बहुत तेजी से बुलंद होती हुई महसूस होती हैं, इसलिए इस पहाड़ को सर करना मुश्किल महसूस होता है। यहाँ नीचे दरिया के करीब जब होते हैं तो शदीद गर्मी होती है और इसकी बुलंदियों पर पहुंचो तो शदीद सर्दी का सामना होता है। इस बदलते मौसम से भी कोहे पीमा काफी परेशान होते हैं। नांगा पर्वत पर पहुंचने के लिए साजो सामान के साथ साथ सब्र, इस्तिकलाल और हालात का मुकाबला करने के लिए ज़हनी तौर पर भी बहुत सा तैयार होना पड़ता है। 20,000 फीट से बुलंदी पर ऑक्सीजन की कमी होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से जिस्म, दिमाग और जज्बा सब कमजोर पड़ना शुरू हो जाते हैं। तवानाई खत्म होने लगती है, जिस्म जवाब देने लगता है।
آپ کو ایک انوکھی بات بھی بتاتے چلیں کہ پرانے عقائد کے مطابق ہمالیہ اور کراکرم کی دوسری بلند چوٹیوں کی طرح نانگا پربت بھی مختلف روحوں کا مسکن سمجھا جاتا ہے۔ یہاں کے مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ اس کی چوٹیوں پر بھی پریوں کے بسیرے ہیں اور وہ اس کی حفاظت کرتی ہیں۔ سورج کی روشنی جب اپنے جوبن پر آتی ہے تب اس کی اوپری گھاڑیوں سے دھواں سا اٹھتا نظر آتا ہے، تو مقامی لوگ کہتے ہیں کہ پریاں اپنا کھانا پکا رہی ہیں۔ اس پہاڑ پر کچھ اور دوسری مخلوقات کی موجودگی کا بھی ان لوگوں میں تصور پایا جاتا ہے۔ وہ لوگ کہتے ہیں کہ ان مخلوقات میں کچھ ڈراؤنی اور خوفناک بھی ہیں اور ان میں شیطانی روحیں بھی ہیں۔ بڑے بڑے جسامت والے مینڈک بھی ہیں، 100 فٹ لمبے برفانی اژدہے بھی ہیں۔ یہ سب کچھ سن کر آپ کو یقیناً عجیب و غریب لگ رہا ہوگا، لیکن آج بھی وہاں کے لوگ اس پر یقین رکھتے ہیں۔ اگر آپ گلگت سے دریا کی طرف چلنا شروع کریں تو کہیں کہیں سے آپ کو نانگا پربت دکھائی دیتا ہے۔ اس چھوٹے سے میدان میں جہاں دریائے سندھ اور دریائے گلگت کا سنگم بنتا ہے، وہ دنیا کے حسین ترین مناظر میں سے ایک شمار کیا جا سکتا ہے۔ یہ وہ مقام اور منظر ہے جہاں سامنے سورج بھی نکلتا ہوا نظر آ جائے تو یہ برفانی پہاڑ دیکھنے والوں کو ریت اور چٹانوں کے صحرا سے غافل کر دیتا ہے۔ اور جیسے جیسے سورج ڈھلتا جاتا ہے، نانگا پربت کا نظارہ مزید حسین سے حسین تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ جب سورج ڈھلتا جاتا ہے تو دھوپ اوپر چڑھتی جاتی ہے اور پھر بادلوں سے اوپر ایک ان چھوئی برف کی دنیا ہمیں روشن نظر آتی ہے۔ یہ منظر دیکھ کر نیچے کھڑے ہوئے لوگوں کو آنکھ ہٹانے تک کا دل نہیں کرتا، وہ دھوپ آتے رہنے تک اسی کے جادو میں گم رہتے ہیں۔ اسی طرح نانگا پربت کو اگر اس کی مشرقی جانب یعنی استور کی طرف والے علاقے سے دیکھا جائے تو یہ نانگا پربت بادلوں کے بیچ سے سر اٹھاتا ہوا انتہائی حد تک خوبصورت نظر آتا ہے۔ یہ اپنی بلندیوں میں اس جگہ یکتا دکھائی دیتا ہے۔ وہاں ماحول میں موجود پاکیزگی، سکون اور نزاکت و لطافت کے ساتھ ساتھ رعب، ہیبت اور دبدبے کا یہ حسین امتزاج دیکھنے والوں کو اس دنیا سے اٹھا کر گویا آسمانوں کی سیر کروا دیتا ہے۔ اور جب سورج غروب ہونے لگتا ہے تو اس وقت یہ علاقہ گلابی روشنی سے بھرا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے کوئی سمندر میں موتیوں کا ایک جزیرہ ہے، لیکن یہ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو اسے بڑی محبت اور عقیدت سے دور دراز کا سفر طے کر کے دیکھنے یا اسے سر کرنے آتے ہیں۔ اس منظر کو دیکھ کر انہیں اپنی محنت کا پھل ملتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ نانگا پربت کے دامن تک پہنچنے کے کئی راستے ہیں۔ یہ راستے پہلے تو پگڈنڈیوں کی طرح کی صورت میں تھے، جس کی وجہ سے وہاں تک پہنچنے میں مشکلات کے ساتھ ساتھ کئی ہفتے بھی لگ جاتے تھے، مگر اب یہاں سڑکیں بن چکی ہیں جن سے کئی ہفتوں کا فاصلہ محض چند گھنٹوں کا رہ گیا ہے۔ لیکن سلائیڈنگ کی وجہ سے اب بھی یہ راستہ دنیا کے خطرناک ترین راستوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ نانگا پربت کو قریب سے دیکھنے کی خواہش کتنی ہی شدید ہو، پھر بھی یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے، کیونکہ خطرناک راستوں کے ساتھ ساتھ گلیشیئرز بھی پار کرنے ہوتے ہیں جو بہت خطرناک ہوتے ہیں۔ اس لیے جو نانگا پربت کو قریب سے دیکھنے کی خواہش رکھتا ہے وہ اپنے اندر پائے جانے والی ہمت کے مطابق اس کے قریب تک پہنچ جاتا ہے۔ سن 1895 میں اس کو سر کرنے کی پہلی کوہ پیما مہم ہوئی تھی جو برطانیہ کی طرف سے کی گئی تھی، مگر وہ ناکام رہی اور اس ٹیم کے 2 لوگ لاپتہ اور ایک ہلاک ہو گیا تھا۔ اس کے بعد بھی بہت سے لوگوں نے یہ کوشش کی، جس دوران بہت سے ناکام ہو کر لوٹے اور 35 کے لگ بھگ کوہ پیما اپنی جانوں سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے۔ اسی لیے اس پہاڑ کو کوہ پیماؤں کا دشمن، قاتل پہاڑ اور جبل الموت بھی کہا جاتا ہے۔ ان سب کے باوجود کوہ پیماؤں کا جذبہ اب تک ٹھنڈا نہیں ہوا اور اس کو سر کرنے کی کوششیں جاری رہیں۔ آخر کار سن 1953 میں اس چوٹی کو ایک جرمن کوہ پیما نے سر کر لیا۔ اس طرح دنیا کی یہ 8ویں بلند ترین چوٹی سب سے آخر میں سر ہوئی۔ یہ پہاڑ جرمن اور جاپانیوں کا پسندیدہ ترین پہاڑ سمجھا جاتا ہے، اسی لیے اس کو سر کرنے کی کوشش میں مرنے والوں کی زیادہ تعداد جرمنوں اور جاپانیوں کی ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا وقت ختم ہوا۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، جب تک کے لیے اجازت دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور اپنا بہت سا خیال کیجیے۔